अस्सलाम वालेकुम। उर्दू स्टोरीज चैनल की जानब से आपको खुशामदीद कहते हैं। ये दुनियाए इस्लाम का एक ईमान अफरोज़ वाक़या आज आपके लिए लेकर आए हैं। हमारे साथ रहिएगा, इंशाअल्लाह ईमान ताज़ा होगा। बगदाद शहर के एक बुज़ुर्ग अबू आमिर रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं कि एक मरतबा मेरे घर की एक दीवार अचानक गिर गई, जिसकी वजह से मुझे खासी परेशानी लाहक हो गई और मैं इस दीवार को दोबारा तामीर करने के लिए किसी मज़दूर की तलाश में निकल खड़ा हुआ। चौराहे पर पहुंचा तो वहां चंद मज़दूर काम के इंतज़ार में खुशगपियाँ कर रहे थे, लेकिन इन सब से दूर एक नौजवान अलग थलग खड़ा था। उसके हाथ में तेशा मौजूद था और कुछ और भी सामान उसके पास था। मैंने उस नौजवान से पूछा, क्या तुम मज़दूरी करोगे? नौजवान ने कहा, जी हाँ ज़रूर। मैंने कहा कि गारे का काम करना है, दीवार बनानी है। उस नौजवान ने कहा, ठीक है, लेकिन मेरी 3 शर्तें अगर आपको मंजूर हैं तो मैं मज़दूरी के लिए तैयार हूँ। मैंने हैरानी से पूछा, क्या शर्तें हैं तुम्हारी? उसने कहा, मेरी पहली शर्त यह है, मैं पूरी मज़दूरी लूँगा, और दूसरी शर्त यह है कि आप मुझसे मेरी ताकत और सेहत के मुताबिक ही काम लेंगे, और तीसरी शर्त यह है कि बवक्त नमाज आप मुझे नमाज अदा करने से नहीं रोकेंगे। मैंने उसकी तीनों शर्तें मान ली और उसे अपने साथ लेकर घर आ गया, जहां मैंने इसे काम समझा दिया और ख़ुद किसी ज़रूरी काम के लिए घर से बाहर चला गया। जब शाम के वक्त मैं घर वापस आया तो देखा कि इसने आम मज़दूरों से दुगना काम किया था। मैंने खुशी के साथ उसकी मज़दूरी उसे अदा कर दी और वो चला गया। दूसरे दिन मैं उस नौजवान की तलाश में दोबारा उसी चौराहे पर पहुंचा, लेकिन वो मुझे कहीं नज़र नहीं आया। मैंने उसके साथी मज़दूरों से उसके बारे में पूछा तो उन्होंने बताया कि वो तो हफ्ते में सिर्फ एक ही दिन काम करता है और हफ्ते के बाकी दिन वो सिर्फ अल्लाह की इबादत करता है। ये सुनकर मैं समझ गया कि ये कोई आम मज़दूर नहीं है, बल्कि ये बहुत ही ख़ास आदमी है। मैंने उन मज़दूरों से उसका पता मालूम किया और उस जगह पहुंच गया जो पता मुझे बताया गया था। देखा तो वो नौजवान ज़मीन पर लेटा हुआ था और उसे बहुत शदीद बुखार था। मैंने उससे कहा कि ऐ मेरे भाई, क्या तुम यहाँ अजनबी हो? उसने कहा, हाँ। फिर मैंने कहा, तन्हा भी हो और तुम्हें तो सख्त बुखार भी है। अगर तुम्हें कोई एतराज़ ना हो तो मेरे साथ मेरे घर चलो और कुछ मुझे अपनी खिदमत का मौका दो। लेकिन उस मर्द कामिल ने इनकार कर दिया। मैं भी हार मानने वालों में से नहीं था और मुसलसल इसरार करता रहा। आखिर वो मेरे साथ चलने पर राज़ी हो गया, लेकिन यहाँ भी उसने शर्त रख दी, और वो ये कि आप मुझे कुछ भी खाने पीने के लिए मजबूर नहीं करेंगे। मैंने फ़ौरन ही उसकी शर्त को तस्लीम कर लिया और उसे अपने घर ले आया। वो 3 दिन मेरे घर मुकीम रहा, लेकिन इन 3 दिनों में ना तो उसने कोई चीज़ मांगी और ना ही मेरे घर से कुछ खाया पिया। 3 दिन के बाद चौथे दिन उसका बुखार और भी शदीद हो गया, तो उसने मुझे अपने पास बुलाया और बोला, मेरे भाई, मुझे लगता है कि मेरा वक्त आखिर आन पहुंचा है। अगर आप मेरी एक छोटी सी ख्वाहिश पूरी कर दें तो आपका एहसान रहेगा, और ये मेरी वसीयत भी है। मैंने उसको यकीन दिलाया कि तुम मुझे बताओ, इंशाअल्लाह मैं तुम्हारी ख्वाहिश और वसीयत को पूरा करूँगा। वो कुछ देर खामोश रहा, फिर बोला, जब मेरी रूह मेरे जिस्म से निकल जाए तो मेरे गले में रस्सी डालकर पूरे मोहल्ले में मुझे घसीटना और साथ ही ये आवाज़ भी लगाना कि ऐ लोगों, आओ देखो, अपने रब्बे अज़ीम की नाफरमानी करने वाले की यही सज़ा होती है। शायद ऐसा करने से मेरा रब अज़्ज़ा वजल मेरी ख़ताएँ माफ़ फरमा दे। उसके बाद मुझे गुस्ल देने के बाद मेरे यही कपड़े मुझे पहना देना और फिर मुझे दफन कर देना। इतना कहने के बाद उसने अपना थैला मेरी तरफ बढ़ाया और कहा, ये मेरी अमानतें हैं। इस थैले में एक अंगूठी है और एक कुरान करीम है। इनको ले जाकर खलीफा वक्त हारून रशीद को दे देना और मेरा पैगाम भी उनको दे देना। उनसे कहना कि अल्लाह से डरो, कहीं ऐसा ना हो कि गफलत और नशे की हालत में मोहलत ही ख़त्म हो जाए और बाद अज़ मौत पछताने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। वो नौजवान मुझे ये वसीयत करने के बाद इंतकाल कर गया। उसकी मौत के बाद काफ़ी देर तक मैं आंसू बहाता रहा। मैं बहुत गमज़दा था। फिर ना चाहते हुए भी मैंने उसकी वसीयत पूरी करने के लिए उसके गले में रस्सी डालने का इरादा किया। एक तरफ से, एक कोने से मुझे आवाज़ आई, इसके गले में रस्सी ना डालना,
کیا اللہ کے دوستوں کے ساتھ ایسا سلوک کیا جاتا ہے؟ یہ سن کر میں تھر تھر کانپنے لگا اور فوراً ہی پیچھے ہٹ گیا۔ پھر میں نے اس کے پیروں کو بوسہ دیا اور پھر میں نے اس کے کفن و دفن کا انتظام کیا۔ تدفین کا عمل مکمل کرنے کے بعد میں نے اس کی انگوٹھی اور قرآن مجید اٹھایا اور اس کی وصیت پوری کرنے کے لیے خلیفہ ہارون الرشید کے محل کی جانب روانہ ہو گیا۔ وہاں پہنچ کر میں نے یہ پورا واقعہ ایک کاغذ پر لکھ کر اندر بھیج دیا۔ محل کا داروغہ مجھے جھڑکنے لگا اور اندر جانے کی اجازت نہیں دے رہا تھا۔ میرا رکا پہنچنے کے کافی دیر کے بعد خلیفہ ہارون الرشید نے مجھے اپنے دربار میں طلب کیا اور کہا کہ کیا میں اتنا ظالم ہوں کہ مجھ سے براہ راست ملنے کے بجائے کاغذ کا سہارا لینا پڑا۔ میں نے عرض کیا، اللہ تعالیٰ آپ کا اقبال بلند کرے، لیکن میں کسی ظلم کی فریاد لے کر آپ کے پاس نہیں آیا بلکہ ایک پیغام لے کر حاضر ہوا ہوں۔ خلیفہ نے مجھ سے پوچھا کہ کیا پیغام ہے اور کس کا پیغام ہے؟ تو میں نے وہ انگوٹھی اور قرآن مجید اس کی طرف بڑھا دیا۔ خلیفہ نے یہ چیزیں دیکھتے ہی مجھ سے پوچھا کہ یہ چیزیں تمہارے پاس کہاں سے آئیں؟ میں نے عرض کی کہ یہ چیزیں مجھے ایک گارا بنانے والی مزدور نے دی ہیں۔ خلیفہ یہ سن کر حیران و پریشان ہو گیا اور رو پڑا۔ کافی دیر رونے کے بعد خلیفہ نے مجھ سے پوچھا، وہ گارا بنانے والا مزدور اب کہاں ہے؟ میں نے جواب دیا کہ وہ مزدور تو فوت ہو چکا ہے۔ اتنا سننے کے بعد خلیفہ بے ہوش ہو کر گر گیا اور کافی دیر تک اس کو ہوش نہ آیا۔ آخر عصر کے وقت خلیفہ کو ہوش آیا۔ اس دوران میں حیران و پریشان وہیں کھڑا رہا۔ جب خلیفہ کی طبیعت کچھ سنبھلی تو اس نے مجھ سے پوچھا، جب اس کا انتقال ہوا تب تم اس کے پاس موجود تھے؟ میں نے ہاں میں جواب دیا۔ تو خلیفہ نے پوچھا کہ اس نے کوئی وصیت کی تھی؟ میں نے جواب دیا کہ ہاں۔ پھر میں نے اس نوجوان کی وصیت خلیفہ کو بتائی اور جو پیغام تھا وہ میں نے خلیفہ کو بتا دیا۔ خلیفہ یہ سب باتیں سن کر مزید غمگین ہو گیا اور اپنے سر سے عمامہ اتار دیا اور اپنے کپڑے پھاڑ ڈالے اور کہنے لگا، اے مجھے نصیحت کرنے والے، اے میرے عابد و زاہد، اور اے میرے پارسا، اے میرے شفیق۔ اسی طرح کے اور بھی بہت سے القابات خلیفہ نے اس مرنے والے مزدور کو دیے اور مسلسل روتا بھی رہا۔ اس طرح کا معاملہ دیکھ کر میں مزید حیران و پریشان ہو گیا کہ خلیفہ ایک عام مزدور کے لیے اتنا زیادہ غمزدہ کیوں ہے۔ جب رات ہوئی تو خلیفہ نے اس کی قبر پر جانے کی خواہش کا اظہار کیا تو میں خلیفہ کے ساتھ ہو لیا۔ خلیفہ چادر میں اپنا منہ چھپائے ہوئے میرے پیچھے چل رہا تھا اور ہم چلتے چلتے قبرستان پہنچ گئے۔ میں نے ایک قبر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، یہ اس نوجوان کی قبر ہے۔ خلیفہ اس قبر سے لپٹ کر رونے لگا۔ کچھ دیر رونے کے بعد اس قبر کے سرہانے کھڑا ہو گیا اور مجھ سے کہنے لگا، یہ نوجوان میرا بیٹا تھا، یہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک تھا، میرے جگر کا ٹکڑا تھا۔ یہ سن کر میری حیرت کی انتہا نہ رہی۔ خلیفہ بات جاری رکھتے ہوئے بولا، ایک دن رقص و سرود کی محفل میں ڈوبا ہوا تھا کہ مکتب میں کسی بچے نے یہ آیت پاک تلاوت کی۔ ترجمہ، کیا ایمان والوں پر وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل جھک جائیں اللہ کی یاد کے لیے؟ جب اس نے یہ آیت سنی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے خوف سے تھر تھر کانپنے لگا اور اس کی آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے۔ پھر پکار پکار کر کہنے لگا، کیوں نہیں، کیوں نہیں، اور یہی کہتے کہتے محل کے دروازے سے باہر نکل گیا۔ اور اس دن کے بعد ہمیں اس کی کوئی خبر نہیں ملی، یہاں تک کہ آج کا دن آن پہنچا اور آج تم نے اس کی وفات کی خبر سنائی۔ دوستو، یہ واقعہ حکایات الصالحین صفحہ نمبر 67 پر موجود ہے۔ جو دوست وہاں سے دیکھنا چاہے وہ دیکھ سکتا ہے۔ اجازت چاہتا ہوں، پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔